अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। जियो न्यूज वाले मरियम के अब्बा बचाते बचाते अपना अब्बा फंसा बैठे हैं। एक वकील को ऑपरेशन के बाद थोड़ा सा होश आया तो उसने अपनी बीवी को करीब बैठे देखा और बोला, डार्लिंग तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो, और ये कहते ही सो गया। बीवी ने वकील के मुंह से अपनी खूबसूरती की तारीफ पहले कभी नहीं सुनी थी। वो हैरान हुई और वकील के होश में आने का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर बाद वकील को फिर थोड़ा सा होश आया और बोला, डार्लिंग तुम बहुत अच्छी हो। ये कहकर वो फिर सो गया। फिर थोड़ी देर बाद होश आया, उसने कहा, इधर क्या कर रही हो, उठो यहाँ से। फिर जब वकील को मुकम्मल होश आया तो बीवी ने पूछा, आपने मुझे पहले खूबसूरत कहा, फिर अच्छी कहा और एंड पे कहा उठो यहाँ से, ये क्या माजरा है? वकील ने जवाब दिया, डॉक्टरों ने जो नशे की दवाई दी थी उसका असर आहिस्ता आहिस्ता ही उतरता है ना। जब चाय की महक मैदे तक पहुंचती है तो मैदा सारे अज्जा से कहता है, बाअदब, बामुलाहिजा, होशियार, जनाब मोहतरमा चाय साहिबा तशरीफ ला रही हैं। आज मैंने अपनी बेगम से कहा, बेगम कोई तेज छुरी तो दिखाओ। उसने अपनी जुबान दिखा दी। बीवी, ये कौन सा कानून है कि तुम्हें मैं ही खाना पका कर दूं? शोहर, ये पूरी दुनिया का कानून है कि कैदी को खाना हुकूमत ही फराहम करती है। बाज़-औक़ात हम हद कर देते हैं, खुद को देखते हैं और रद्द कर देते हैं। इस शेर में शायर अपनी सेल्फियां डिलीट कर रही है। आपको पता है लड़कियां सबसे ज्यादा सीरियस कब होती हैं और पैड़े पैड़े मुंह किस वक्त बनाती हैं? जी नहीं जनाब, आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। सेल्फियां लेते वक्त नहीं, आई लाइनर लगाते वक्त। मैंने बहुत सारी दावतों से एक नतीजा अखज़ किया है, जब भी कहीं तमीज से खाता हूँ भूखा वापस आता हूँ। मेरी वालदा मोहतरमा के मुताबिक मेरी जिंदगी में जितने भी मसले हैं वो सब लेट उठने की वजह से हैं। मैंने उर्दू जुबान पर तहकीक की और नतीजा निकाला कि अड़ेल से कोई लफ्ज शुरू नहीं होता। फिर एक लाहौरी लड़की को रेलवे स्टेशन कहते सुना, वो मेरी तहकीक की मौत का दिन था जनाब। साइंस कहती है कि पानी उबालने से जरासीम मर जाते हैं, लेकिन जरासीमों की लाशें तो पानी में ही रह जाती हैं। बेवकूफ है ये साइंस भी। अंग्रेज अलिफ बे को A to Z कहते हैं, हम इनको पागल और वो हमें मैड कहते हैं। जीती जागती अम्मी को मम्मी और जिंदा बाप को डैड कहते हैं, और तो और समुंदर के किनारे को बीच कहते हैं। बीवियां औलाद से ज्यादा शोहरों से मोहब्बत करती हैं। इस बात की वाहिद दलील ये है कि वो घर से जाते वक्त बच्चों को तो हमसाई के पास छोड़ के जा सकती हैं, मगर अपने शोहर को नहीं। कदम वहीं रुक जाते हैं जब कोई कह दे, रुको चाय बन रही है, पी कर जाना। दो तरह के लोग होते हैं, एक कहते हैं वहां सब होंगे यार मजा आएगा, दूसरे कहते हैं सब होंगे यार मजा नहीं आएगा। सुना है लड़कियों पर नजर रखने वाला बूढ़ा आदमी जरा देर से ही बूढ़ा होता है, क्योंकि हर हसीना को देखकर इसका दिल जोर जोर से धड़कता है। इससे दिल की तमाम शुरेआनें खुली रहती हैं। आजकल रिश्ते करवाने वालियां बड़े फख्र से आकर बताती हैं कि लड़के की मां नहीं है। तारीख गवाह है कि कपड़े धुलते वक्त मर्दों की जेब से निकलने वाले पैसे आज तक किसी औरत ने वापस नहीं किए। अरेंज मैरिज के बाद देखा गया है कि दुल्हा दुल्हन की फ्रेंड लिस्ट में ही था और वो इसे रिप्लाई भी नहीं देती थी। 10 साल बाद इसके नंबर पर मैसेज किया, कैसी हो? आगे से जवाब आया, अम्मी की शादी हो चुकी है, अंकल आप भी शादी कर लें। पूछने लगे तुसी कौन लोग हो? मैंने भी सीना तान कर कह दिया, वेले लोग, कोई तकलीफ? बीवी, उठ जाओ सोना, सुबह हो गई है। शोहर, आंख नहीं खुल रही, कुछ ऐसा कहो कि आंख खुल जाए। बीवी बोली,
رات بھر جس ماں سے بات کر رہے تھے وہ میری دوسری آئی ڈی ہے. یہ سنتے شوہر کی آنکھ فوراً کھلی. عورت مارچ کے بعد اب مرد حضرات ناراض نہ ہوں، ان کا بھی دن آنے والا ہے. 1 مئی یوم مزدور. آج کل وہ لڑکے بھی بدماشی کا سٹیٹس لگاتے ہیں جو سال پہلے نائی سے بال کٹوا کر کہتے تھے پیسے امی آ کے دیں گی. خواتین کو کبھی مطمئن نہیں کیا جا سکتا. آپ ان کی خاطر بینک بھی لوٹ لیں تب بھی وہ شکوہ کریں گی. UBL لوٹنا تھا، تم MCB کیوں لوٹ آئے؟ اسٹینڈرڈ چارٹر کی تو بات ہی اور تھی، چلو وہی لوٹ لیتے. بیوی: آپ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ شوہر: بہت محبت کرتا ہوں بیوی، اور اگر میں مر گئی تو آپ کیا کریں گے؟ شوہر: مجنون ہو جاؤں گا، پاگل ہو جاؤں گا. بیوی: دوسری شادی تو نہیں کریں گے نا؟ شوہر: پاگل انسان کا کیا بھروسہ، وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے. پاکستان میں غصے کا اظہار دروازہ زور سے بند کر کے کیا جاتا ہے. ہمیں اچھی باتوں کے لیکچر دینے والا بندہ زندگی کے سارے برے کام پہلے خود کر چکا ہوتا ہے. ٹیچر پپو سے: ہم اپنا اسکول کیسے صاف رکھ سکتے ہیں؟ پپو: مس، گھر میں رہ کر. لڑکا: ہیلو، کیسی ہو؟ لڑکی: کون؟ لڑکا: تمہارا عاشق. لڑکی: تم ہاشم ہو؟ لڑکا: ہاں. تمہیں کیسے پتا؟ لڑکی: تم اشتیاق کے بیٹے ہو؟ لڑکا: ہاں، لیکن تمہیں کیسے پتا؟ لڑکی: تم جلال کے پوتے ہو نا؟ لڑکا: ہاں ہاں، لیکن تمہیں یہ سب کیسے پتا؟ لڑکی: تمہیں آج ہی نہیں سیم لی ہے، تیری ماں بول رہی ہوں. جمیلہ: تو گھر تو آ، آج تیری خیر نہیں. سوری امی. ایک ناکام بزنس مین اپنی بہت موٹی بیوی سے: ڈارلنگ، تم میری پوری زندگی میں وہ پہلی اور آخری انویسٹمنٹ ہو جو ڈبل ہو گئی. سردار نے سائیکل چلاتے ہوئے ایک شخص کو ٹکر مار دی. سردار: غصے نہ ہو پاجی، آپ خوش قسمت ہیں. وہ شخص بولا: کیوں سردار جی؟ ایک تو آپ نے سائیکل مار دی، اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں خوش قسمت ہوں. وہ کیسے؟ سردار: آج میری چھٹی ہے، ورنہ میں ٹرک چلاتا ہوں. میری نظر میں دنیاوی رنگ و ذائقے کی کوئی اہمیت نہیں. کل رات میں نے خربوزہ نکالا، کاٹا اور کھا لیا. آج امی مجھ سے پوچھ رہی تھی بیٹا کدو نہیں مل رہا. ڈاکٹر نے ریسیور رکھتے ہوئے نرس سے کہا: جلدی سے میرا سامان لے آؤ، ایک مریض کا فون آیا ہے کہ وہ میرے بغیر مر رہا ہے. نرس نے آہستہ سے کہا: ڈاکٹر صاحب، وہ فون آپ کے لیے نہیں، میرے لیے تھا. مولوی صاحب بچے کا تلفظ درست کروا رہے تھے. حلوہ، حلوہ، الگ سے نکالو حلوہ. کچن میں سے بیگم بولی: میں اور بنا دیتی ہوں مولوی صاحب، بچے کے حلق سے مت نکلوائیں. ڈاکٹر ایک موٹے آدمی سے: موٹاپے کا ایک ہی علاج ہے کہ تم روزانہ صرف 2 ہی روٹیاں کھایا کرو. موٹا آدمی: ٹھیک ہے جناب، لیکن یہ تو بتا دیں کہ یہ 2 روٹیاں کھانے سے پہلے کھانی ہیں یا کھانے کے بعد؟ کیا شادی کے بعد ہر خاوند کو برتن دھونے پڑتے ہیں یا ایسی افواہیں صرف ہم کنواروں کو ڈرانے کے لیے پھیلائی گئی ہیں؟ اس نے کہا: میں اندر سے ٹوٹ چکی ہوں. میں نے کہا: پانی میں الفی ملا کر پی لو. انہوں میرے نال بول دی بھی نہیں.